एंड वेरी वेलकम। आज जनाब एक बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट सामने आई। वो डेवलपमेंट ये है कि फ़र्स्ट ऑफ ऑल लतीफ़ खोसा जो मुख्तलिफ़ केसेस में चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान की नुमाइंदगी कर रहे थे, उनकी वकालत कर रहे थे, उन्होंने ख़ुद को अलकादिर ट्रस्ट केस से अलग कर लिया है। वो और उनके बेटे शहबाज खोसा दोनों ही अब इस केस में इमरान खान का दिफा नहीं करेंगे। वकला की टीम तब्दील कर दी है। इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या साइंस है, क्या वजह है, एक तो इस पर बात करेंगे। दूसरा ये कि जो तोशा खाना केस है उसमें गवाहान पर जरा जो है ना उसका मामला शुरू हो चुका है। अब उस जरा के ऊपर क्या मामला चल रहे हैं उसके ऊपर भी बात करेंगे आज थोड़ी सी। और इसके साथ ही साथ जो वफाकी हुकूमत की जानिब से तोशा खाना केस एक बार वो जो साइफर केस है वो दोबारा से एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट में आ गया है। अब क्या मैटर है इसके ऊपर बात करते हैं। तो शुरू करते हैं सबसे पहले लतीफ़ खोसा साहब से। तो हुआ कुछ यूँ कि लतीफ़ खोसा साहब जैसे सबको पता है कि 122 से पीटीआई के टिकट पर इलेक्शन लड़ रहे हैं। दो के हैसियत उनकी आज़ाद ही की है, लेकिन पीटीआई के टिकट पर वो लड़ रहे हैं। उनका काबिल निशान है के फरखान, के फर खोसा, तो वो उस हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं। अब जैसे मेरी बात हुई शहबाज खोसा से जो लतीफ़ खोसा साहब के बेटे हैं उनसे, तो उन्होंने ये बताया कि क्योंकि 19 दिन रह गए हैं पोलिंग होने में, तो ऐसे में पूरा दिन जो है ना अदालत जल्दबाजी में केस चला रही है। तो ये मुमकिन नहीं है कि हम केस भी चलाएं और दूसरी तरफ जाके इलेक्शन भी लड़ें, क्योंकि उम्मीदवार सबको पता जब हल्के में खुद नहीं होगा तो लोग कैसे उसके ऊपर ट्रस्ट करेंगे कि ये जो इलेक्शन से पहले यहाँ नहीं आ रहा वो बाद में कैसे आएगा, वोट देने के बाद कहीं वोट ज़ाया ही ना हो जाए, ये भी खदशा लोगों के माइंड में रहता है। इस वजह से उन्होंने कहा कि इन तमाम चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए ये फैसला किया गया कि लतीफ़ खोसा साहब इस केस में वकालत नहीं करेंगे। और क्योंकि डे टू डे बेसिस पे केस चल रहा है और लेंथी प्रोसीडिंग डडियाला जेल के अंदर हो रही है, जहाँ पर कोई कम्युनिकेशन सिस्टम भी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। इस वजह से ये तय किया गया कि जो अलकादी ट्रस्ट केस है उसमें अली ज़फ़र वकालत करेंगे अब इमरान खान की, और जो हैं लतीफ़ खोसा वो दस्तबरदार हो गए हैं। इसके अलावा तोशा खाना केस है उसमें भी लतीफ़ खोसा थे और सरदार शहबाज खोसा जो उनके बेटे हैं, ये दोनों उसमें वकालत कर रहे थे इमरान खान की। लेकिन उसके अंदर पेशरफ्त ये है, डेवलपमेंट उसमें ये है कि शहबाज खोसा उसमें वकालत जारी रखेंगे, लतीफ़ खोसा उसमें नहीं होंगे। शहबाज खोसा वकालत जारी रखेंगे और कल उसके ऊपर समाअत है जिसमें जो गवाहान पेश किए गए थे वफाकी हुकूमत कह लें या नैब कह लें उसकी जानिब से, उनके ऊपर वो जरा भी करेंगे। शहबाज खोसा पैरवी जारी रखेंगे, उनकी तरफ से कोई नहीं है। ये तो मुख्तलिफ अफवाहें एक तरफ से फैलाई गई थी कि यार जैसे लतीफ़ खोसा की कोई नाराज़गी हो गई है या वो छोड़ गए हैं खान साहब को, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। वो सिर्फ इलेक्शन की वजह से एक केस जो अलकादी ट्रस्ट वाला है जिसको 190 मिलियन पाउंड का केस भी कहा जाता है, उससे खाली वो दस्तबरदार हुए हैं। बाकी जो केसेस हैं वो रूटीन के मुताबिक एज इट इज़ ही, खासकर दूसरा जो केस है वो चलते रहेंगे। तोशा खाना केस इसमें खासकर है। अब इसमें अली ज़फ़र साहब ने टाइम मांगा है, उन्होंने कहा कि जी वो 24 तारीख को अवेलेबल होंगे। तो आज बेसिकली फर्द जुर्म आयद होनी थी इमरान खान पर जो और दीगर मुलजिमान पर 190 मिलियन पाउंड में, बुशरा बीबी भी उसमें मुलजिम है, और दोनों आज मौजूद थे कमरा अदालत में। तो इस वजह से क्योंकि जब वकील चेंज हो गए, इमरान खान ने उठ के कहा कि मैं किसी भी तर्ज पे जो है ना, क्योंकि फर्द जुर्म बड़ी टेक्निकल नौयत की इसमें लैंग्वेज है, तो मैं अपने वकील अली ज़फ़र की अदम मौजूदगी में इसके ऊपर दस्तखत नहीं कर सकता, तो लिहाजा फर्द जुर्म आज आयद ना की जाए, जिस वजह से आयद नहीं हुआ। 24 तारीख मुकर्रर की गई है। अब 24 को भी हमारे ज़राए ये बता रहे हैं जो लीगल टीम के हैं कि अली ज़फ़र जाएंगे और जाके वक्त मांगेंगे कि उन्हें तैयारी के लिए टाइम दिया जाए। वो पूरे फर्द जुर्म को पढ़ेंगे, केस को पढ़ेंगे, उसके बाद फिर डिसाइड वो करेंगे। तैयारी के लिए उन्होंने कुछ मोहलत मांगनी है। कोशिश ये है कि फर्द जुर्म को जितना डिले किया जा सकता है वो किया जाए, क्योंकि जल्दबाजी में ही सारे ट्रायल करके सजाएं देने की 8 फरवरी से पहले कोशिश की जा रही है प्रोसिक्यूशन की जानिब से। इसके अलावा मामला है साइफर केस का। साइफर केस में हुआ ये कि 21 नवंबर को जो जेल ट्रायल दोबारा से कलअदम करार दिया गया था जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब की जानिब से, वो फैसला चैलेंज किया गया है वफाकी हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि इख्तियार नहीं था इस्लामाबाद हाई कोर्ट को कि वो दोबारा से जेल ट्रायल को कलअदम करार देती, और कि जब एक बार फैसला हो चुका था उसके बाद प्रोसीजर फॉलो कर लिया गया था, और एक जो पिटीशन थी वो लाई ही नहीं करती थी। जो पीटीआई की दरख्वास्त है इमरान खान की वो नाकाबिल समाअत थी। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान अब फैसला करे कि जो जेल ट्रायल था उसको जारी रखा जाए, ओपन ट्रायल ना हो। उन्होंने कहा कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट
اس کا بیسک مقصد یہ ہے کہ چیزوں کو سیکرٹ رکھا جائے، وہ سیکریسی کے لیے ہی بنایا گیا ہے، اور جو سیکرٹ ایکٹ کے تحت بننے والی عدالت ہے، اس کے تحت جو چلنے والا کیس ہے اس کو پبلک کیسے کیا جا سکتا ہے، اس وجہ سے ان کا یہ وفاقی حکومت کا یہ موقف ہے کہ ٹرائل کو دوبارہ سے خفیہ کیا جائے، یعنی کہ جو میڈیا کی پریزنس ہے، جو پبلک کے کچھ لوگ وہاں پہ موجود ہوتے ہیں وہ نہ ہو، میڈیا نہ ہو، اور فیملیز ہیں ملزمان کی وہ وہاں پہ نہ ہو، اس وجہ سے انہوں نے راجہ رضوان عباسی جو پروسیکیوشن ٹیم کے ایک رکن ہے، اس میں 3 پروسیکیوٹرز ہیں، سید ذوالفقار نقوی صاحب، شاخاوت صاحب، اور تیسرے یہ جو رضوان عباسی صاحب ہیں، ان تینوں کی یہ ٹیم ہے۔ رضوان عباسی صاحب کے توسط سے وفاقی حکومت نے یہ اپیل دائر کی ہے، جس میں موقف اختیار کیا کہ جو میں نے آپ کو بتایا کہ اس کو سیکرٹ رکھا جائے۔ اب ایک طرف سے پھر امتحان شروع ہو گیا سپریم کورٹ کا، جہاں پر سپریم کورٹ کے 20 فیصلے موجود ہیں کہ جو ٹرائل ہے وہ اوپن ہونا چاہیے، فیئر ہونا چاہیے۔ آرٹیکل 10 نے جو شفاف ٹرائل کو یقینی بناتا ہے وہ اس کا تقاضا، جیسے اسلام آباد ہائی کورٹ نے پیرامیٹرز لے ڈاؤن کیے تھے کہ اس میں فیملی بھی ہو، میڈیا بھی ہو، سب اوپن ٹرائل ہوتا ہے کہ سب کے سامنے ہو جو کچھ ہو رہا ہے، یہ چیزیں ساری اس میں ڈسکس ہوں گی۔ اور خود چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا یہ فیصلہ ہے حدیبیہ کیس میں، جس میں انہوں نے نواز شریف کے جیل ٹرائل کا ذکر کیا تھا جو اٹک قلعے میں ہوا تھا 1999 میں۔ اس کو انہوں نے کافی تنقید کا نشانہ بنایا تھا اور کہا تھا کہ جیل ٹرائل جو ملزم کے حقوق ہیں ان کی خلاف ورزی کرتا ہے بنیادی آئینی حقوق کی، لہٰذا جیل ٹرائل کسی بھی صورت قابل قبول نہیں ہونا چاہیے۔ اس قسم کے الفاظ اس فیصلے میں چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے حدیبیہ کیس میں لکھے تھے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کس حد تک اس فیصلے کو وہ فالو کرتے ہیں، کیا وہ سیم پرنسپل یہاں عمران خان کے کیس میں بھی اپلائی کرے گا جو نواز شریف کے لیے کیا گیا تھا؟ نہیں، یہ ایک بڑا امتحان ہوگا سپریم کورٹ کا، کیونکہ سائفر کا جب ضمانت کا کیس تھا اس میں تو جو 3 نکڑی بینچ ہے سپریم کورٹ کا وہ بڑا کلیئر تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ جو ڈاکومنٹ لہرایا گیا یا کھولا گیا وہاں پہ دکھایا گیا جلسے کے اندر، یہ تو سائفر تھا ہی نہیں، سائفر تو ہے ہی وہ جو کوڈڈ ہوتا ہے، جو کوڈڈ فارم میں ہوتا ہے، باہر سے ٹیلی گرام میں یا جس بھی صورت میں وہ آتا ہے، جب وہ ڈی کوڈ ہو جاتا ہے تو پھر وہ ڈاکومنٹ سائفر نہیں رہتا۔ یہ ایک بنیادی سپریم کورٹ کا نقطہ تھا۔ اور سپریم کورٹ نے یہ بھی آبزرویشن دی تھی کہ سائفر کیس میں جو سزائے موت یا عمر قید والی جو دفعات ہیں وہ تو بادی نظر میں عائد ہی نہیں ہو سکتی، لیکن ابھی تک وہ کیس اسی انداز میں چل رہے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں کہ ٹرائل کورٹ اس کو کس انداز میں لے کے چلتی ہے، اور سپریم کورٹ کا بھی ساتھ ہی ساتھ امتحان ہے۔ اوپننس، فیئرنس کی بات ہمیشہ چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کرتے ہیں کہ وہ کس بینچ میں اس کیس کو، پہلی تو بات یہ کہ یہ کیس لگتا ہے، اور اس بینچ میں لگنے کے بعد آگے وہ بینچ کس انداز میں اس کیس کو لے کے چلتا ہے۔ ظاہر ہے پہلی ہیئرنگ کے اوپر نوٹس ہوگا، نوٹس کے بعد پھر جو ہے کیا اسے کہتے ہیں دوبارہ سے پی ٹی آئی کے عمران خان کے وکلا جائیں گے، پھر وہ کیس آگے پلیڈ ہوگا، ایک میں فیصلہ ہوتا ہے، 2 میں ہوتا ہے، 3 میں ہوتا ہے، یہ پھر آگے چل کے ڈیسائیڈ ہوگا۔ تب تک شاید نیچے ٹرائل ہی مکمل ہو جائے۔ دیکھتے ہیں کہ سپریم کورٹ اس میں کتنی وہ جلدی اس کو دوبارہ سے فکس کرتی ہے، اور سب سے بڑھ کے کہ اوپن ٹرائل کے اوپر اسٹے آرڈر مانگا جائے گا وفاقی حکومت اور ایف آئی اے کی جانب سے، پروسیکیوشن کی جانب سے۔ وہ اسٹے آرڈر یک طرفہ اسٹے آرڈر دوسرے فریق کو سنے بغیر حکومت عدالت جاری کرتی ہے یا نہیں۔ ابھی تک کی تو پریکٹس یہی ہے کہ یک طرفہ اسٹے آرڈرز نہیں دینے، دوسرے فریق کو سنے بغیر آرڈر کو اسٹے نہیں کرنا۔ تو لیٹ سی سپریم کورٹ اس امتحان سے کیسے گزرتی ہے، اور کون سے ججز آتے ہیں، کون سا بینچ ہے جو اس معاملے کو سنتا ہے۔ تو پھر یہ بڑا انٹرسٹنگ ہوگا یہ کس کے سامنے یہ لگتا ہے اور معاملہ کس انداز میں آگے بڑھتا ہے۔ آج مختصر ویڈیو ہے، آج کے لیے اتنا ہی، باقی انشاءاللہ اب کیونکہ کافی لیٹ ہو گئے تھے ہم، کچھ الیکشنز کے بارے سے آفیسز میں میٹنگز تھیں، کچھ نئی کیا لے کے انتظامیہ کی جوائننگز ہوئی تھیں، تو کچھ دیگر مصروفیات کی وجہ سے آج بینچ نہیں ہے، تو آج یہ سنگل رکنی بینچ ہی، ایک رکنی بینچ ہی سمجھ لیں کہ ہائی کورٹ کے لیول پہ آ کے سماعت کر رہا ہے اور آپ کو آگاہ کر رہا ہے۔ میرے ساتھ سہیل رشید اور جو راجہ بشارت صاحب ہیں وہ آج اویلیبل نہیں ہیں، انشاءاللہ کل ان کے ساتھ ہی ویڈیو کریں گے اور آپ کو مزید تفصیلات سے، مزید نئی چیزوں سے بھی آگاہ کریں گے۔ ٹل دین اللہ حافظ۔